क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान की उन चंद एक्ट्रेसेस में से एक जिन्होंने सिर्फ मुल्क ही नहीं बल्कि दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन किया, उनकी जिंदगी भी इतनी ही दिलचस्प और मुश्किल रही है। क्या उनकी जिंदगी भी इतनी ही दिलचस्प और मुश्किल रही है? एक ऐसी लड़की जिसने बचपन से ही शोबिस की दुनिया देखी, लेकिन अपनी पहचान खुद बनाई। कभी अवार्ड्स पर तनकीद हुई, कभी सोशल मीडिया कंट्रोवर्सीज का सामना करना पड़ा और कभी उनकी पर्सनल लाइफ हर किसी की क्यूरियोसिटी बन गई। आहिर महविश हयात की असली कहानी क्या है, उन्होंने इतनी कामयाबी कैसे हासिल की और उनकी जिंदगी के वो राज क्या हैं जो बहुत कम लोग जानते हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे पाकिस्तान की सुपरस्टार महविश हयात की पूरी लाइफ स्टोरी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल फैक्ट एंड फोकस विद मरियम। मैं आपकी होस्ट मरियम नोमान। अगर आप पाकिस्तान के मशहूर एक्टर्स और एक्ट्रेसेस की असली कहानियां देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबा दें। चलिए शुरू करते हैं महविश हयात की जिंदगी का वो सफर जो स्ट्रगल, मेहनत और कामयाबी से भरा हुआ है। महविश हयात 6 जनवरी 1983 को कराची में पैदा हुई। उनका ताल्लुक एक आर्टिस्टिक फैमिली से है। उनकी वालिदा रुखसार हयात टेलीविजन एक्ट्रेस रह चुकी हैं, जबकि उनके वालिद इंजीनियरिंग के शोबे से वाबस्ता थे। उनके भाई जिशान हयात सिंगर और कंपोजर है, जबकि बहन अफशीन हयात भी सिंगर हैं। यानी घर का माहौल बचपन से ही म्यूजिक और एक्टिंग से भरपूर था। इसी वजह से महविश को बचपन ही से परफॉर्मिंग आर्ट्स का शौक था, लेकिन उन्होंने कभी सिर्फ फैमिली बैकग्राउंड पर भरोसा नहीं किया। उनका मानना था कि असली पहचान उन इंसान की अपनी मेहनत से बनती है। महविश ने अपने करियर का आगाज टीवी कमर्शियल से किया। उस वक्त किसी ने नहीं सोचा था कि ये मुस्कुराती हुई मॉडल एक दिन पाकिस्तान की सबसे बड़ी एक्ट्रेसेस में शामिल होगी। कमर्शियल्स के बाद उन्होंने टीवी ड्रामास में काम किया। उनकी नेचुरल एक्टिंग और कॉन्फिडेंस ने प्रोड्यूसर्स की तवज्जो हासिल कर ली। आहिस्ता आहिस्ता उनका नाम इंडस्ट्री में मशहूर होने लगा। महविश हयात ने कई यादगार ड्रामास में काम किया। हर ड्रामा के साथ उनकी एक्टिंग में मैच्योरिटी नजर आती गई। उन्होंने रोमांटिक, इमोशनल और स्ट्रॉन्ग फीमेल कैरेक्टर्स को बहुत खूबसूरती से निभाया। लोग उनकी एक्सप्रेशंस और डायलॉग डिलीवरी के दीवाने हो गए। इसी दौरान उनकी फैन फॉलोइंग भी बहुत तेज रफ्तारी से बढ़ने लगी। जब पाकिस्तानी सिनेमा दोबारा उभर रहा था, तब महविश हयात ने फिल्म का रुख किया। उनकी फिल्म नामालूम अफराद ने जबरदस्त कामयाबी हासिल की। इस फिल्म के बाद उन्हें पाकिस्तान की टॉप फिल्म एक्ट्रेसेस में शुमार किया जाने लगा। फिर एक के बाद एक हिट फिल्म ने उनका मकाम और मजबूत कर दिया। उन्होंने कॉमेडी, रोमांस और एक्शन हर कैरेक्टर में अपनी सलाहियत साबित की। उनकी स्क्रीन प्रेजेंस और कॉन्फिडेंस ने ऑडियंस को मुतासिर कर दिया। महविश हयात की कुछ मशहूर फिल्म्स में नामालूम अफराद, एक्टर इन लॉ, पंजाब नहीं जाऊंगी, लॉर्ड वेडिंग, जवानी फिर नहीं आनी, लंदन नहीं जाऊंगा, इन तमाम फिल्मों में बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त परफॉर्मेंस दी और महविश को पाकिस्तान की लीडिंग एक्ट्रेसेस में शामिल कर दिया। महविश हयात ने अपनी बेहतरीन एक्टिंग की वजह से कई अवार्ड जीते। उन्हें पाकिस्तान के सबसे बड़ा सिविल अवार्ड तमगा इम्तियाज दिया गया। ये अवार्ड उनकी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में खिदमत के एतराफ में दिया गया। अवार्ड मिलने के बाद सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ रिएक्शंस आए। कुछ लोगों ने उनकी तारीफ की, जबकि कुछ ने तनकीद भी की, लेकिन महविश ने हमेशा अपनी मेहनत और परफॉर्मेंस को ही जवाब बनाया। महविश सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं रही, उन्होंने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर भी पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन की। मीडिया इंटरव्यूज और इंटरनेशनल इवेंट्स में उन्होंने पाकिस्तानी कल्चर को पॉजिटिव अंदाज में दुनिया के सामने पेश किया। इसी वजह से उनकी इंटरनेशनल फैन फॉलोइंग भी काफी मजबूत थी। महविश हयात ने हमेशा अपनी पर्सनल लाइफ को मीडिया से दूर रखा। उनका नाम वक्त ब वक्त मुख्तलिफ अफराद के साथ जोड़ा गया, लेकिन उन्होंने कभी किसी भी अफवाह की तस्दीक नहीं की। वो कहती है कि उनकी पहली प्रायोरिटी उनका करियर और फैमिली है। इसी वजह से उनकी पर्सनल लाइफ आज भी उनके फैंस के लिए एक मिस्ट्री बनी हुई है। महविश हयात सिर्फ एक एक्ट्रेस ही नहीं बल्कि सिंगर भी हैं। उन्होंने चंद गानों में अपनी आवाज का जादू भी दिखाया। वो फिटनेस का बहुत ख्याल रखती हैं। रेगुलर वर्कआउट और हेल्दी लाइफस्टाइल उनकी डेली रूटीन का हिस्सा है। इसी वजह से वो आज भी बहुत एनर्जेटिक और ग्रेसफुल नजर आती हैं। महविश हयात मुख्तलिफ सोशल कॉजेज में भी हिस्सा लेती रहती हैं। वो औरतों की तालीम, सेहत और हकूक के हवाले से आवाज उठाती रही हैं। मुख्तलिफ अवेयरनेस कैंपेन्स में भी उनकी शिरकत देखने को मिली।
ان کا ماننا ہے کہ ایک سیلیبریٹی کی ذمہ داری صرف انٹرٹینمنٹ تک محدود نہیں ہونی چاہیے۔ آج مہوش حیات سوشل میڈیا پر ملینز فینز رکھتی ہیں۔ ہر نئی فلم اور پروجیکٹ کا ان کے فینز بے صبری سے انتظار کرتے ہیں۔ ان کی سمپلسٹی، کانفیڈنس اور ہارڈ ورک کی ان کی اصل پہچان بن چکے ہیں۔ مہوش حیات کے کیریئر میں ایک وقت ایسا بھی آیا جب انہیں صرف ایک ماڈل یا ٹی وی ایکٹریس سمجھا جاتا تھا، لیکن انہوں نے کبھی خود کو ایک ہی کیٹیگری تک محدود نہیں رکھا۔ ان کا مقصد تھا کہ وہ ہر رول میں کچھ نیا اور یادگار کریں۔ فلم انڈسٹری میں قدم رکھنا اس وقت اتنا آسان نہیں تھا کیونکہ پاکستانی سینما ابھی دوبارہ اپنی پہچان بنا رہا تھا۔ بہت سے لوگوں کو لگتا تھا کہ پاکستانی فلم باکس آفس پر کامیاب نہیں ہو سکی، مگر مہوش حیات نے رسک لیا اور یہ رسک ان کے کیریئر کا سب سے بڑا فیصلہ ثابت ہوا۔ جب نامعلوم افراد ریلیز ہوئی تو اس نے نہ صرف باکس آفس پر اچھی کامیابی حاصل کی بلکہ پاکستانی سینما میں ایک نئی امید بھی پیدا کی۔ اس فلم کے بعد ڈائریکٹرز اور پروڈیوسرز کا بھروسہ مہوش حیات پر اور مضبوط ہو گیا۔ مہوش حیات کی ایک خاص بات یہ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ مختلف قسم کے کردار نبھانے کی کوشش کی۔ کبھی وہ ایک مزاحیہ رول میں نظر آئی، کبھی ایموشنل کریکٹر میں، اور کبھی ایک مضبوط اور خود مختار عورت کا کردار ادا کیا۔ اسی ورسٹیلٹی کی وجہ سے ان کی ایکٹنگ کو کرٹکس نے بھی پسند کیا اور آڈینس نے بھی۔ ہر نئی فلم کے ساتھ ان کے فینس کو یہ تجسس رہتا تھا کہ اس دفعہ مہوش کس نئی انداز میں نظر آئیں گی۔ مہوش حیات نے کئی انٹرویوز میں پاکستان کا پازیٹیو امیج پیش کرنے کی کوشش کی۔ وہ کہتی ہیں کہ دنیا کو پاکستان صرف خبروں کے ذریعے نہیں بلکہ آرٹ، کلچر اور انٹرٹینمنٹ کے ذریعے بھی دکھانا چاہیے۔ اسی سوچ کی وجہ سے جب بھی انہیں انٹرنیشنل میڈیا یا ایونٹس میں بولنے کا موقع ملا، انہوں نے اپنے ملک کی نمائندگی فخر سے کی۔ جب مہوش حیات کو تمغہ امتیاز سے نوازا گیا تو یہ ان کے کیریئر کا ایک یادگار لمحہ تھا۔ یہ ایوارڈ ان افراد کو دیا جاتا ہے جنہوں نے اپنے فیلڈ میں نمایاں خدمات انجام دی ہوں۔ ایوارڈ ملنے کے بعد سوشل میڈیا پر مختلف رائے سامنے آئی۔ کچھ لوگوں نے ان کی کامیابیوں کو سراہا جبکہ کچھ نے ہی اس فیصلے پر تنقید بھی کی۔ مہوش نے اس تمام صورتحال میں سکون اور وقار کا مظاہرہ کیا اور کہا کہ ان کے لیے سب سے بڑا ایوارڈ ان کے فینس کا پیار ہے۔ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ مہوش حیات کو بچپن سے ہی میوزک کا بھی بہت شوق تھا۔ مہوش حیات کا مشورہ ہے کہ اگر کوئی شوبز میں آنا چاہتا ہے تو اسے صرف شہرت کے لیے نہیں بلکہ اپنے ہنر کو نکھارنے کے لیے محنت کرنی چاہیے۔ ان کے مطابق کامیابی کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا، صبر، لگن اور مسلسل محنت ہی انسان کو اس کا مقام تک پہنچا سکتی ہے۔ اسی لیے آج بھی مہوش حیات پاکستان کی ان ایکٹریسز میں شامل ہیں جنہیں ان کی ایکٹنگ، پروفیشنلزم اور ڈیڈیکیشن کی وجہ سے عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ مہوش حیات کی کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اگر انسان اپنی محنت، ٹیلنٹ اور حوصلے پر یقین رکھے تو ہر مشکل کو پار کر سکتا ہے۔ آج وہ پاکستان کی ان چند ایکٹریسز میں شامل ہیں جنہوں نے صرف شوبز ہی نہیں بلکہ ملک کا نام بھی روشن کیا۔ اگر آپ کو مہوش حیات کی یہ لائف سٹوری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ کمنٹ میں بتائیں کہ مہوش حیات کی کون سی فلم یا ڈرامہ آپ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ اور اگر آپ اسی طرح پاکستانی سیلیبریٹیز کی انفارمیٹیو اور ایموشنل لائف سٹوریز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل فیکٹ اینڈ فوکس ود مریم کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن دبا دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔